बाईं तरफ के फालज के बारे में हुक्कामा में दो मौक़िफ़ हैं। एक मौक़िफ़ ये है कि ये बाईं तरफ का फालज गर्मी खुश्की की वजह से होता है, जिसको हिकमत की ज़बान में गुद्दी अज़लाती मिजाज कहते हैं, और दूसरा मौक़िफ़ ये है कि ये असाबी होता है क्योंकि उस वक़्त एसाब में तस्कीन होती है, तो ये फालज जो है तस्कीन की वजह से होता है। तो नाज़रीन, ये थोड़ा सा जो इख्तलाफ बना है, इसकी वजह क्या बनी है? उसकी वजह ये है कि तीन चीज़ें या तीन नाम हिकमत के अंदर चलते हैं, एक तहरीक और दूसरा तहलील, तीसरा तस्कीन। इंसान के अंदर तीन जो है अज़ा जो हैं वो अज़ाए रईसा हैं, दिल, जिगर और दिमाग। इन तीनों में किसी एक में तहरीक होती है, दूसरे में तहलील होती है और तीसरे में तस्कीन होती है। अब फालज के बारे में उस्ताद साबर मुल्तानी साहब का मौक़िफ़ ये है कि फालज हमेशा तहलील की वजह से होता है, और दूसरे हुक्कामा में मौक़िफ़ ये है कि फालज जो है वो तस्कीन की वजह से होता है, क्योंकि जिस जगह पर तस्कीन हो वहाँ पर खून की कमी हो जाती है। तो नाज़रीन, इस फालज को समझने के लिए मैं ये तीन जो चीज़ें हैं, तहरीक, तहलील और तस्कीन, ये आपको समझाना चाहता हूँ कि जिस उज़व में तहरीक होती है, मिसाल के तौर पर जो है दिल में अगर तहरीक है तो इस तहरीक की वजह से खुश्की बढ़ेगी और सौदा की ज्यादती होती चली जाएगी। आगे तहलील का मतलब ये होता है, और इस तहलील के मतलब में भी पहले किताबों में तो कोई इख्तलाफ नहीं मिला, लेकिन अब थोड़ा सा जो है इख्तलाफ मिला है, तो वो भी मैं आपको बयान कर देना चाहता हूँ कि कुछ हमारे हुक्कामा भाई ये कहते हैं कि तहलील का मतलब ये है कि जिस उज़व से यकदम खून निकल जाए और दूसरे उज़व में चला जाए, जिससे यकदम खून निकल गया है, दूसरे उज़व में चला गया है, निकलने वाले उज़व को तहलील का हुक्म देंगे। और उस्ताद साबर मुल्तानी साहब ने नक्शा बनाकर अपनी किताब में कुलियात के अंदर इसको बड़े आसान तरीके के साथ समझाया है। वो कहते हैं कि तहलील का मतलब ये है कि वहां पर खून इकट्ठा हो जाता है या उस उज़व के अंदर चल रहा होता है, और वो खून की हिद्दत और उसकी गर्मी की वजह से वो उज़व तहलील हो जाता है, कमजोर हो जाता है। नक्शे के एतबार से उन्होंने इस तरह उसको समझाया है कि जिस तरह दिल के ऊपर वो कहते हैं दो पर्दे हैं। दिल के ऊपर पहला पर्दा जो है गुदद का है और दूसरा पर्दा एसाब का है, और जिगर के ऊपर पहला पर्दा एसाब का है, दूसरा पर्दा अज़लात का है। इसी तरह दिमाग पर जो है पहला पर्दा अज़लात का है, दूसरा पर्दा जो है गुदद का। तो वो कहते हैं कि जब जिगर से खून निकलेगा तो वो सबसे पहले असाबी पर्दे को मिलेगा, फिर जो है आसाबी जो पर्दा है उससे गुजरता हुआ फिर जो है वो अज़लात में जाएगा, और इसी तरह जब आसाब में खून दिमाग में खून जाएगा तो दिमाग से खून सबसे पहले अज़लाती पर्दे को मिलेगा, बाद में गुदद में जाएगा। तो वहां पर जो है वो कहते हैं कि तहलील वाले उज़व में खून जो है वो इकट्ठा हो जाता है या जो है उस उज़व में चल रहा होता है, और उस जो है खून की हिद्दत और गर्मी की वजह से वो उज़व तहलील होकर कमजोर हो जाता है। या फिर जो है वो आगे ये बात भी लिखते हैं कि जिस उज़व में तहरीक होती है, मिसाल के तौर पर दिल में तहरीक है, वहां पर जो है खुश्की ज्यादा है और सौदा बढ़ रहा है, तो खून जो है वो अब दिमाग में पहुंच चुका है, इसाब में चक्कर काट रहा है और कोशिश कर रहा है कि मैं दिल में फौरी तौर पर पहुंचूं और वहां पे जाकर जो है खुश्की को खत्म करूं। और खून अभी जो है दिल में पहुंचा नहीं होता, असाब में अभी घूम रहा होता है, वो कोशिश कर रहा होता है कि मैं अज़लात में पहुंच जाऊं, लेकिन वो पहुंचा नहीं होता कि मैं वहां पर पहुंचकर उसकी खुश्की को खत्म करूं, लेकिन जो है फालिज का अटैक हो जाता है। तो उन्होंने तहलील को इस एतबार से समझाया है। और फिर इसी तरह एक दो और भी हुक्कामा की किताबों में ये बात लिखी है कि तहलील का मतलब यही होता है कि वहां पर खून का इज्तिमा होकर उस उज़व के अंदर या उसके मुताल्लिका जो है अज़ा के अंदर वो खून घूम रहा होता है, और उसकी हिद्दत की वजह से वो उज़व कमजोर हो जाता है, खून की हिद्दत को बर्दाश्त नहीं करता। तो नाजरीन, इस इख्तलाफ की वजह से फालज के बारे में हुक्कामा में थोड़ा सा इख्तलाफ आया कि हकीम साबर मुल्तानी साहब बाईं तरफ के फालज को गुद्दी अज़लाती फालज कहते हैं। उनके कहने का मतलब ये है कि खून जो है कि अज़लात में पहुंच चुका है, लेकिन अभी जिगर में नहीं पहुंचा, सिर्फ अज़लात के अंदर वो जो है चक्कर काट रहा है। तो अज़लात जो हैं खून की हिद्दत की वजह से, उसकी गर्मी की वजह से वो तहलील हो गए हैं,
جس کی نشانی یہ ہوتی ہے کہ عضلات جو ہیں، خصوصی طور پر گوشت جو ہے جس کا تعلق عضلات کے ساتھ ہے، یہ ہڈیوں سے علیحدہ ہو جاتا ہے، یہ نرم ہو جاتا ہے، یہ عضلات کی تحلیل کی نشانی ہوتی ہے۔ تو جب ایسی صورتحال ہو کہ انسان کے ڈولے جو ہوتے ہیں وہ نرم ہو جائیں، گوشت نرم ہو جائے، تو اس وقت جو ہے یہ گدی عضلاتی تحریک کی وجہ سے عضلات تحلیل ہو چکے ہوتے ہیں، اور اس تحلیل کی وجہ سے وہ کمزور ہو چکے ہوتے ہیں۔ اور جب ان کی جو ہے کمزور ہونے کی انتہا ہو جائے تو پھر یہ اعصاب کا حکم جو ہوتا ہے اس پر عمل نہیں کرتے، کیونکہ ان کا کام ہے حرکت کرنا۔ تو جب یہ اتنے کمزور ہو جاتے ہیں کہ اعصاب کا حکم ہی وہ نہیں مانتے، وہ ماننے کے قابل ہی نہیں ہوتے، تو پھر وہ اپنی حرکت چھوڑ دیتے۔ جب وہ حرکت چھوڑ دیتے ہیں اسی کو فالج کہتے ہیں۔ یہ تھا بائیں طرف کا فالج، کہ جو استاد صابر ملتانی صاحب نے بات کہی ہے کہ یہ گدی عضلاتی تحریک کی وجہ سے ہے، اور وہ میں نے آپ کو سمجھایا ہے۔ اور جو حکماء یہ بات کہتے ہیں کہ یہ اعصابی تسکین کی وجہ سے ہے، تو ان کا مطلب یہ ہے کہ جب کسی جگہ پر بھی تسکین ہوتی ہے تو وہاں رطوبت جو ہے وہ زیادہ ہوتی ہے، خون کی کمی ہوتی ہے، تو جس جگہ پر خون کی کمی ہو وہاں پر فالج کا اٹیک ہو جاتا ہے۔ تو ناظرین، یہ بات بھی ان کی پھینکنے والی نہیں ہے، لیکن یہاں پر میں آپ کو یہ بات کہوں گا کہ جب بھی فالج کا مریض آپ کے سامنے آئے تو اس وقت آپ ایک چیز تو یہ دیکھیں کہ اس کے اندر احساس ہے یا نہیں۔ اس کا بازو دبا کر دیکھیں، اس کے پاؤں دبا کر دیکھیں کہ احساس ہے یا نہیں۔ اگر اس کو احساس ہوتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اعصاب جو ہیں وہ ٹھیک ہیں، وہ کمزور نہیں ہوئے، وہ اپنا کام کر رہے۔ اگر اس کا ہاتھ اور پاؤں دبانے سے احساس نہیں ہوتا تو پھر آپ سمجھ جائیں کہ اس کے اعصاب جو ہیں وہ کام نہیں کر رہے، وہ کمزور ہونے کی وجہ سے فالج ہوا ہے۔ اگر جو ہے دبانے سے احساس ہو لیکن جو ہے جسم حرکت نہ کرے تو پھر آپ سمجھ جائیں کہ عضلات کی تحلیل کی وجہ سے جو ہے اس کو فالج ہوا ہے۔ اور پھر اسی طرح اس کے ساتھ ساتھ علامتیں بھی دیکھ لیں۔ اگر تو اس کو پیشاب کنٹرول میں نہیں ہے، پیشاب بہت آ رہا ہے، سفید رنگ کا ہے، بڑے پیشاب پر بھی کنٹرول نہیں ہے، اسی طرح بلڈ پریشر بھی اس کا لو ہے، تو پھر آپ سمجھ جائیں یہ اس کے اسہاب کی وجہ سے یا جو ہے اعصابی اس کو مسئلہ ہے، اور وہ مسئلہ بھی اعصاب کی تسکین کا نہیں ہوگا بلکہ اعصاب کی تحریک کا ہوگا۔ تو پھر آپ اس طرح سے علاج کریں۔ اور اگر جو ہے آپ اس کے ہاتھ پاؤں دبا کر دیکھتے ہیں، احساس ہوتا ہے لیکن جو ہے جسم حرکت نہیں کرتا، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ دیکھتے ہیں کہ اس کا پیشاب جو ہے زرد رنگ کا ہے اور اس میں سرخی مائل بھی ہے، پھر اسی طرح جو ہے اس کے پیشاب میں جلن وغیرہ بھی ہے، یا کم آتا ہے اور بار بار آتا ہے، اور بڑے پیشاب کی بھی اس کو قبض کی شکایت ہے، اس کی بھی وہ تکلیف آپ کو بتا رہا ہے، تو پھر آپ سمجھ جائیں کہ یہ گدی عضلاتی تحریک کا مریض ہے، جس طرح صابر ملتانی صاحب نے کہا ہے، تو پھر آپ اس طرح سے علاج کریں۔ مطلب یہ ہے کہ فالج کا کوئی بھی مریض ہو، بے شک دائیں طرف کا ہو یا بائیں طرف کا ہو، کیونکہ حکماء کے جو اپنے مذہب پر آنے والے جو مریض ہیں، جب ان کی داستانیں ہم پڑھتے ہیں، جس طرح محترم استاد حکیم یاسین صاحب دنیا پوری ہیں، ان کی کتابوں کا اگر مطالعہ کریں، حالانکہ ان کا موقف یہ ہے کہ بائیں طرف کا جو فالج ہے یہ اعصابی فالج ہے، لیکن بہت سارے ایسے مریض ان کے پاس آئے ہیں، بلکہ بہت سارے شاگردوں نے بھی کئی دفعہ ان کو خط لکھا ہے، جس کا جواب ان کی کتابوں میں موجود ہے
کہ شاگرد کہتا ہے جی میرے پاس فالج کا مریض ہے، تو میں جو ہے اعصابی ہونے کی وجہ سے اس کو عضلاتی دوائیاں دے رہا ہوں، بائیں طرف کا فالج ہے، تو وہ ٹھیک نہیں ہو رہا، لیکن جب اس کا میں پیشاب دیکھتا ہوں تو وہ پیشاب زرد رنگ کا ہے اور اس میں سرخی مائل بھی رنگ ہے، اور اس کی یہ علامتیں بھی ہیں، تو پھر جو ہے استاد حکیم یاسین دنیا پوری صاحب لکھتے ہیں کہ یہ فالج جو ہے گدی عضلاتی ہے، تو اس کو آپ یہ دوائی دیں۔ تو مطلب بیان کرنے کا یہ ہے کہ جو بھی مریض ہو، دائیں طرف کا ہو بائیں طرف کا ہو، اس میں احساس چیک کریں، اس کے ساتھ ساتھ پیشاب کی رنگت چیک کریں، بڑے پیشاب کی حالت کو دیکھیں، اور اسی طرح باقی جو علامتیں ہیں ان کو بھی سامنے رکھ کر پھر فیصلہ کر کے پھر دوائی کا انتخاب کریں، تو اس میں آپ کو ہمیشہ کامیابی ہوگی، ناکامی نہیں ہوگی۔